يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ آج ہم اسماء المشتقہ میں سے اسم الاعلیٰ کریں گے بالتوفیق۔ اسم الاعلیٰ ایسا اسم جو کام کرنے کے آلہ کا مفہوم بیان کرے، جو کسی کام کے کرنے کا ذریعہ ہو، یعنی جس اوزار یا ہتھیار کے ذریعے کام کیا جائے۔ اردو میں آلہ بمعنی اوزار عام استعمال میں ہے۔ ثلاثی مجرد میں اسم الاعلیٰ کے دو اوزان ہیں، مفعل اور مفعال۔ چلیں ان کی گردانیں بناتے ہیں۔ میتھڈ 1، مفعل مفعلان مفاعل، مفعلا مفعلین مفاعلا، مفعل مفعلین مفاعلا۔ اس وزن کی کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں۔ رسما یرسمو سے مرسمن لکھنے والی چیز، پینسل وغیرہ۔ سترہ یسترو سے مسترن اسکیل، لکیر کھینچنے والا فٹا۔ دربا یدربو سے مدربن مارنے کا آلہ، ڈنڈا وغیرہ۔ کوا یکفی سے مکویون، زبر پلس پیش تنوین کھڑا زبر میں تبدیل ہو جائے گی اور یہ ہو جائے گا مکوا، استری۔ میتھڈ 2، مفعال مفعلان مفاعیل، مفعالا مفعلین مفاعیلا، مفعل مفعلین مفاعیلا۔ اس وزن کی کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں۔ فتح یفتح سے مفتاح، کھولنے والی چیز، چابی وغیرہ۔ کالا یکیلو سے مکیال، ناپنے کی اشیاء یا ناپنے کا آلہ۔ وزنا یزنو سے میوزان، واو یا میں تبدیل ہو جائے گی اور یہ ہو جائے گا میزان، وزن تولنے کا آلہ۔ نشرا ینشرو سے منشار، براڈ کاسٹ کرنے والی چیزیں، ٹی وی وغیرہ۔ قرآن میں دونوں اوزانوں کے واحد اور جمع کا ہی استعمال ہوا ہے۔ اس کا مؤنث ہو جائے گا مفعلۃ مفعلتان مفاعل، مفعلۃ مفعلتین مفاعلا، مفعلۃ مفعلتین مفاعلا۔ اس کی کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں۔ کنسا یکنسو سے مکنستن، جھاڑو یا ویکیوم وغیرہ۔ لعقا یلعقو سے ملعقتن، چمچہ۔ یہاں یہ بات نوٹ کرنے والی ہے کہ مفعل اور مفعلتن کے جمع سیم ہیں اور مفعال کا جمع مفاعلو ہے، لیکن تینوں اوزانوں کے جمع غیر منصرف ہیں۔ مگر جب اس پر ال لگ جاتا ہے تو یہ معرب ہو جاتے ہیں، یعنی لکھنے میں زیر قبول کر لیتے ہیں۔ عربی زبان میں بعض آلات کے لیے الگ خاص الفاظ مقرر اور استعمال میں ہیں، یعنی بعض آلات جامد ہوتے ہیں، وہ مشتقہ نہیں ہوتے، جیسا کہ سکین یعنی چھری، قفل یعنی تالا، سیف یعنی تلوار، شوکتن یعنی کانٹا فورک، قلم عصا یعنی لاٹھی، خیاط
यानी सुई वगैरह। लेकिन इस्मुल आला हम उन्हीं अस्मा को कहेंगे जो इसके वजन पर आते हैं। चलें अब कुरान में कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सूरह रहमान आयत नंबर 7, 8 और 9 पे देखिए अल मीज़ाना। 7 और 9 में इसकी नस्बी हालत है और 8 में ज़ेरी हालत है, फी की वजह से जार मजरूर हो गया ये। सूरह हूद आयत नंबर 84 अल मिकयाला, नापने या माप तोल का आला, मेथड 2 है ये। इसके आगे ही अल मीज़ाना आ रहा है। 85 पर भी ये दोनों आ रहे हैं, अल मिकयाला और अल मीज़ाना। सूरह यूसुफ आयत नंबर 31 सिकीनन, यहाँ इसकी नस्बी हालत है, इसके मायने छुरी के हैं। सूरह नूर आयत नंबर 35 मिसबाहुन, इसके मायने चराग के हैं। सूरह अनाम आयत नंबर 59 मफातीहु, इसके मायने चाबियाँ। मफातीहुल गैबी, चाबियाँ गैब की, ये इजाफत हो रहा है, या गैब की कुंजियाँ। सूरह कलम आयत नंबर 1 वल कलमी, वाव यहाँ कस्मिया है, कसम कलम की। सूरह कारिया आयत नंबर 6 और 8 पे देखिए मवाजीनू, ये मेथड 2 के जमा का सीगा है, इसका वाहिद मीज़ान है और जमा क्या हो जाएगा, मवाजीनू। मवाजीनुहु ये इजाफत हो गया। सूरह जुमर आयत नंबर 63 मकालीदू, कलदा यकलुदू से ये मकालीदू है, ये जमा का सीगा है, मेथड 2 है ये और इसका वाहिद है मिकलादुन, इसके मायने भी चाबियां हैं। सूरह सबा आयत नंबर 14 मिन सअताहु, मिन सअतुन, ये इस्मुल आला है, मुअन्नस का सीगा है ये, नसआ यंसऊ से। इसकी ताई मरबूता खुल गई है क्योंकि ये मुदाफ बन रहा है, इजाफत में हो रहा है। मुदाफ बनते वक्त ताई मरबूता खुल जाती है, तो ये हो जाएगा मिन सअतहु। मिन सअतुन के मायने लाठी के हैं, इसके मायने हो जाएंगे उसकी लाठी। सूरह आराफ आयत नंबर 40 सम्मिल खयाती, अल खयाती सुई को कहते हैं, ये खाता या खीतू से है। सम्मिल खयाती यानी सुई का नाका। सूरह बकरा आयत नंबर 60 बी असा का, बी असा जार मजरूर है, असा कहते हैं लाठी को, असा का तुम्हारी लाठी। सूरह मारिज आयत नंबर 3 अल मारिजी, ये मेथड 1 का जमा है लेकिन अल लगने की वजह से ये मुअर्रब हो गया। अराजा यारुजू से अल मारिजी, मारिज के मायने सीढ़ियां हैं, लेकिन यहाँ कुरान में इसके मायने ऊंचे दर्जों के हैं। आयत 4 में प्लीज देखिए मिकदारुहु, मिकदारु ये मेथड 2 है, कदरा यकदिरु से, इसके मायने नापना, माप तोल करना, यानी किसी चीज की मिकदार करना। मिकदारुहु उसकी मिकदार, यहां भी ये इजाफत बन रहा है। अदवातुल इस्तिफहाम, सवाल या फहम हासिल करने और समझने के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें अदवातुल इस्तिफहाम कहते हैं। उर्दू में इस्तिफहाम अमूमन जुमले में बाद में आते हैं, जैसा कि तुम्हारा नाम क्या है
या तुम्हारी किताबें कहाँ हैं। जबकि इंग्लिश और अरबी जबान में इस्तिफाम पहले आते हैं। अरबी जबान में इस्तिफाम के लिए कुछ हुरूफ और कुछ इस्म होते हैं। हुरूफ इस्तिफाम दो हैं, हल और आ यानी हमजा। इनके मायने क्या के हैं और इंग्लिश में इज, एम, आर के मायने हैं। इनका जवाब अमूमन हाँ या ना में होता है, यानी शॉर्ट आंसर्स। जैसा कि सूरह गाशिया आयत नंबर 1 में देखिए, हल अता का, क्या आई आपके पास। सूरह मुतफ्फिफीन में देखिए आयत नंबर 36 में, यहाँ भी हल आ रहा है। सूरह बुरूज की 17 में देखिए, हल अता का, यहाँ भी क्या आई आपके पास। अता मुज़क्कर का सीगा है और मैंने कहा क्या आई आपके पास। असल में कुछ चीजें हम उर्दू में मुअन्नस लेते हैं। ये तस्करा हदीसुल जुनूद का है। क्या आई आपके पास बात लश्करों की। बात को हम मुअन्नस लेते हैं, इसलिए तर्जुमा ऐसे किया है। सूरह मायदा आयत नंबर 91 में भी हल आ रहा है। सूरह यूसुफ आयत नंबर 39, आ अरबाबुम मुतफर्रिकूना खैरुन, क्या मुतफर्रिक रब बेहतर हैं। इसी की 90 में देखिए, आ इन्नका ला अंता यूसुफ, क्या वाकई तू ही यूसुफ है। सूरह गाशिया आयत नंबर 17, अफला यंजुरूना, क्या फिर नहीं वो देखते। हमजा लाए नफी के साथ मुरक्कब होकर भी आता है। इसके मायने क्या नहीं के हैं। सूरह मुल्क आयत नंबर 14 में देखिए, यहाँ अला आ रहा है और क्या नहीं के मायने दे रहा है। सूरह यूसुफ की आयत 59 में देखिए, यहाँ भी अला आ रहा है और क्या नहीं के मायने दे रहा है। लेकिन बाज औकात अला हर्फ तंबी यानी वार्निंग के तौर पर भी इस्तेमाल होता है, जैसा कि सूरह बकरा आयत नंबर 13, यहाँ अला तंबीहन या वार्निंग के तौर पर आया है। खबरदार, बेशक वही बेवकूफ हैं लेकिन नहीं वो जानते। बकरा की ही 214 पे देखिए, यहाँ भी अला वार्निंग के तौर पर आया है। इसके मायने खबरदार, आगा रहो, कुछ इस तरह से होते हैं। सूरह आराफ आयत नंबर 54, यहाँ भी अला तंबीहन आया है। सूरह अनाम आयत नंबर 62, यहाँ भी अला आ रहा है और ये तनबीहन है। इसी तरह इस्तिफाम का हमजा लम जाजमा के साथ भी आता है। अलम तरा, तरा रा यरा से हाजिर मुज़क्कर वाहिद का सीगा है। लम जो कि जाजमा है, उसने तरा की जस्मी हालत कर दी और या ड्रॉप हो गई। इसके मायने हो जाएंगे, क्या नहीं आपने देखा। आयत 2 में भी अलम आ रहा है। सूरह आराफ आयत नंबर 22, यहाँ पर देखिए अलम आ रहा है, आगे फेल मजीद फी का आ रहा है। इंशाअल्लाह वो भी हम करेंगे आगे। सूरह यूसुफ आयत नंबर 18, अलम तअलमू, क्या नहीं तुम जानते। हुरूफ इस्तिफाम जुमले के शुरू में आते हैं क्योंकि ये सदरे कलाम चाहते हैं। हुरूफ इस्तिफाम समझ लेने के बाद चलें अब देखते हैं कि इसमें इस्तिफाम कौन कौन से होते हैं। मा, मादा, इनके मायने भी क्या के होते हैं।
یہ ڈیٹیلڈ جواب کے لیے آتے ہیں یعنی تفصیلی جواب کے لیے. ما غیر عاقل کے لیے آتا ہے. من یعنی کون، من عاقل کے لیے آتا ہے. ما اور من قرآن میں مبتدا بن کر بھی آتے ہیں. آئینہ یعنی کہاں، کم یعنی کتنا یا کتنی، متا کب، ایانا کب، کہاں. متا اور ایانا وقت دریافت کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. متا عام امور کے لیے آتا ہے اور ایانا خاص اور اہم ترین امور کے لیے آتا ہے. کیفا یعنی کیسا یا کیسی، انا یعنی کہاں سے یا جہاں یا کس طرح. ایون اور ایتن، ایون مذکر کے لیے آتا ہے اور ایتن مؤنث کے لیے. اس کے معنی کون سا یا کون سی کے ہیں. ایون اور ایتن معرب ہوتے ہیں اور مضاف بن کر آتے ہیں. یہ مبتدا بن کر بھی آتے ہیں. یہ تمام پوچھنے کے اسلوب ہیں. یہ خود کسی قاعدے کے تحت نہیں بنے ہیں، بس ان کو ہم ایز اٹ از لیتے ہیں. چونکہ یہ اسم ہے اور اسم میں ہمیں پتہ ہے کہ 4 چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے: قسم، تعداد، جنس، حالت. قسم یا وسعت کے لحاظ سے یہ نکرہ ہوتے ہیں. تعداد کے لحاظ سے یہ یونیورسل ہیں یعنی ان میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. یہ جنس کے لحاظ سے بھی یونیورسل ہیں اور یہ مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں سوائے ایون اور ایتن کے. حالت کے لحاظ سے بھی تمام استفہام مبنی ہوتے ہیں سوائے 1-2 کے. ہم جملے میں اسم کو جو مقام دیتے ہیں یہ وہی مقام لیں گے. کچھ کی رائے میں یہ مبتدا کے طور پر آتے ہیں اور کچھ کی رائے میں یہ خبر مقدم کے طور پر آتے ہیں، جبکہ ایک رائے کے مطابق استفہام مبتدا نہیں بنتے سوائے ما، من اور ایون کے. حروف استفہام کی طرح اسم الاستفہام بھی عموماً جملے کے شروع میں آتے ہیں. استفہام میں سے کچھ مضاف الیہ کے طور پر بھی آتے ہیں جیسا کہ من. فار ایگزامپل بیت من، کون کا گھر یعنی کس کا گھر. ان تمام باتوں کے پیش نظر آپ کو صرف یہ یاد رکھنا ہے کہ استفہام سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ہم ان کو ایز اٹ از یاد کرتے ہیں اور یہ جملے کے شروع میں آتے ہیں. کچھ استفہام حروف جر کے ساتھ بھی آتے ہیں لیکن ہم پہلے ان کی اگزامپلز قرآن میں دیکھیں گے اور پھر ان کو کریں گے. سورہ قاریہ آیت نمبر 2. مل قاریہ، یہاں ما استفہام کا ہے. سورہ فیل آیت نمبر 1 کو دیکھیے. علم ترا، کیا نہیں آپ نے دیکھا، کیفا فعل ربک، کیسا کیا آپ کے رب نے، باصحاب الفیل، ہاتھی والوں کے ساتھ. سورہ مومنون آیت نمبر 112. کم لبستم، کتنا تم ٹھہرے، فی الارضی، زمین میں. یہاں دیکھیں کم آ رہا ہے جو کہ استفہام ہے. سورہ طٰہٰ آیت نمبر 17. وما تلکا، اور کیا ہے وہ، بیمینکا، تیرے دائیں ہاتھ میں، یا موسیٰ، اے موسیٰ علیہ السلام.
यहाँ देखिए माँ आ रहा है। सूरे नाजियात आयत नंबर 42। यहाँ देखें अय्याना आ रहा है जिसके मायने कब के हैं। सूरे नमल की आयत 65 में देखें, यहाँ भी अय्याना आ रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये ख़ास और अहम तरीन उमूर के लिए आता है। सूरे मुल्क आयत नंबर 25, मता हादल वादू, कब होगा ये वादा। सूरे तकवीर आयत नंबर 26, फ़अयना तज़हबूना, फिर कहाँ तुम जाते हो। सूरे बकरा आयत नंबर 28, कैफ़ा तकफुरूना बिल्लाही, कैसे तुम कुफ्र करते हो अल्लाह के साथ। बकरा की ही आयत 214 पे देखिए, मता नस्रुल्लाही, कब आएगी मदद अल्लाह की। आयत 215 पे देखिए, यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे, माज़ा युनफिकून, क्या वो खर्च करें। माज़ा ये इस्तिफ़ाम का है, युनफिकूना मज़ीद फ़ी है। सूरे रहमान आयत नंबर 13, फ़बिअय्यि आलाई, फ़ा हटा दीजिए, हर्फ बी जर का है, अय्युन इसकी ज़ेरी हालत हुई है बी की वजह से और तनवीन ड्रॉप हो गई क्योंकि ये मुदाफ बन रहा है। इसका मुदाफ इलैही है आलाई, कौन सी नेमतों को। सूरे ज़ारियात आयत नंबर 12, यसअलूना, वो पूछते हैं, अय्याना यौमिद्दीन, कब होगा जज़ा का दिन। सूरे बकरा आयत नंबर 138, यहाँ देखें मन आ रहा है जिसके मायने कौन के हैं। कौन है ज़्यादा अच्छा अल्लाह से रंग में। 140 पे भी देखिए, कौन ज़्यादा जालिम है। सूरे मायदा आयत नंबर 75, यहाँ देखें अन्ना आ रहा है जिसके मायने कहाँ के हैं। सूरे मरियम आयत नंबर 73, अय्युल फरीकैनी, कौन सा दोनों फरीकों में से। सूरे अनाम आयत नंबर 19, अय्यु शैइन, कौन सी चीज़। सूरे बकरा आयत 223, अन्ना शिअतुम, जहाँ से तुम चाहो। सूरे गाशिया आयत नंबर 17, यहाँ देखें कैफा आ रहा है, कैसे वो पैदा किए गए। कुछ इस्तिफ़हाम हुरूफ जर के साथ भी आते हैं, आए उन्हें हम देखते हैं। लिमा, लिमाज़ा, लिमा को ऐसे भी लिखा जाता है अलिफ के बगैर, फीमा, और इसको हम अलिफ के बगैर भी लिखते हैं। अम्मा, ये भी अलिफ के बगैर आप देख रही हैं। मिम्मा, बिमा, ये दोनों भी अलिफ के बगैर भी लिखे जाते हैं। लीमन, यहाँ एक इम्पॉर्टेंट बात नोट करें, कुरान में जहाँ भी इस्तिफ़हाम हुरूफ जर के साथ आए हैं वो ऐसे ही आए हैं बगैर अलिफ के, और यही इसकी पहचान है। कुरान में अलिफ के साथ जो आप माँ देखेंगे वो मौसूला का माँ होता है, इसलिए ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि अलिफ के बगैर जो मीम है वो इस्तिफ़हाम का है। लिमा, ली प्लस माँ, लिमाज़ा भी ऐसे ही है, ली प्लस लिमाज़ा, इनके मायने क्यों। फी माँ, फी प्लस माँ यानी किस में। अम्मा, अन प्लस माँ यानी किस चीज़ के बारे में। मिम्मा, मिन प्लस माँ
یعنی کس سے یا کس چیز سے. بما بی پلس ما یعنی کس کے ساتھ یا کس چیز کے ساتھ. لیمن لی پلس من یعنی کس کے لیے. اب تک ہم کتنے ماں کر چکے ہیں؟ ایک استفہام کا، ایک موصولہ کا اور ایک ماں نفی کا ہوتا ہے. چلیں اب ان کی ہم کچھ ایگزامپلز قرآن میں دیکھتے ہیں. سورہ آل عمران آیت نمبر 70 لیما. یہاں دیکھیے ماں جو ہے بغیر الف کے ہے اور یہی اس کی پہچان ہے کہ یہ استفہام ہے. لما تکفرون کیوں تم کفر کرتے ہو بی آیات اللہ اللہ کی آیتوں کے ساتھ. سورہ نساء کی آیت نمبر 97 فی ما کنتم کس میں تھے تم. سورہ صف آیت نمبر 2 لما تقولون کیوں تم کہتے ہو ما لا تفعلون جو نہیں تم کرتے. آیت 5 کے اندر بھی لیما آ رہا ہے. سورہ نبا آیت نمبر 1 یہاں دیکھیں اما آ رہا ہے. یہ ان پلس ما ہے کس چیز کی بابت یا کس چیز کے بارے میں. سورہ نازیات آیت نمبر 43 میں دیکھیے یہاں پر فیما آ رہا ہے. سورہ طارق آیت نمبر 5 من پلس ما ہے. یہ کس چیز سے وہ پیدا کیا گیا. سورہ نمل آیت نمبر 35 بما یرجعو کس چیز کے ساتھ لوٹتے ہیں. المرسلون یرجعو کا فاعل ہے. کس چیز کے ساتھ لوٹتے ہیں قاصد. سورہ ہجر آیت نمبر 54 پہ دیکھیے یہاں پر بھی فبما فا حرف ہے. بما کو دیکھیے بی پلس ما کس چیز کی تم خوشخبری دیتے ہو. اتنی اگزامپلز دیکھ لینے کے بعد انشاءاللہ اب آپ کو اس چیز کی پہچان ہو گئی ہوگی کہ الف کے بغیر جو میم آتا ہے وہ استفہام کا ہوتا ہے. سورہ مومنون آیت نمبر 84 لیمن نون کے نیچے عارضی کسرہ ہے ملانے کے لیے اور یہ من جو ہے استفہام کا ہے. کس کے لیے ہے زمین. سورہ مومن آیت نمبر 16 لیمن کس کے لیے ہے. الملک اليوم بادشاہی آج کے دن. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. يا حامل القرآن يا حامل القرآن